बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाजरीन, अस्सलाम वालेकुम। आज की इस वीडियो में हम पेश करने जा रहे हैं हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फ़िरौन के साथ सख्त मुकाबला। इस वीडियो को अंत तक जानने के लिए हमारे साथ रहिएगा। मोहतरम नाजरीन, हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक मशहूर व मरूफ हदीस पाक है कि हर उम्मत में एक फ़िरौन होता है और इसी तरह मेरी उम्मत में भी एक फ़िरौन है। हर कोई हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के दौर वाले फ़िरौन को तो जानता है कि जिसने जुल्म सतम की हद कर दी और हजरत मूसा अलैहिस्सलाम और उनके हवारियों के लिए अल्लाह पाक की जमीन तंग कर दी, यहाँ तक कि खुदाई का दावा भी किया। लेकिन आज हम जिस फ़िरौन की बात करने वाले हैं वो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के फ़िरौन से भी ज्यादा ताकतवर था, क्योंकि हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद फरमाया, मेरी उम्मत का फ़िरौन तमाम उम्मत के फ़िरौनों से ज्यादा संगदिल और जालिम है। आज तक जिस फ़िरौन से लोग पनाह मांगते हैं उसके हाल पर अगर गौर किया जाए तो अल्लाह पाक कुरान पाक में फरमाता है, और हम बनी इसराइल को दरिया पार ले गए तो फ़िरौन और उसके लश्करों ने उनका पीछा किया सरकशी और जुल्म से, यहाँ तक कि जब वो डूबने लगा तो बोला, मैं ईमान लाया कि कोई सच्चा मबूद नहीं सिवाय उसके जिस पर बनी इसराइल ईमान लाए और मैं मुसलमान हूँ। यानी अंदाजा कीजिए कि वो फ़िरौन जिसे लोग जुल्म जबर की निशानी के तौर पर जानते हैं, वो भी आखिरी वक्त में अल्लाह पर ईमान लाने का कहता है। लेकिन जो फ़िरौन हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत का था वो तो ऐसा था कि जैसे जैसे उसकी मौत करीब आई वो मजीद दुश्मनी में आगे बढ़ता रहा, और जब हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत का फ़िरौन मरने लगा तो उसकी दुश्मनी में कमी की बजाय इजाफा हो गया। आज की वीडियो में हम आपको उस फ़िरौन की मुकम्मल हालात बताएंगे कि जिसने हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बेइंतहा तकालीफ पहुंचाई, और आखिर ये फ़िरौन भी बाकी फ़िरौनों की तरह बड़े दर्दनाक तरीके से मरा। यही वो शख्स था जो मक्का में हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सबसे बड़ा दुश्मन था, हजूर के कत्ल का नक्शा बनाने वाला, हर नए मुसलमान को धमकियां देने वाला और तकलीफ देने वाला, लोगों को कुरान की आयत सुनने से रोकने वाला, हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तौहीन करने वाला, कुरैश का बनी हाशिम से राब्ता खत्म करवाने वाला, हजरत फातिमा रजी अल्लाह तआला अन्हा का मजाक उड़ाने वाला और बहुत से सहाबियों पर जुमले कसने वाला, यही फ़िरौन था नौज बिल्ला। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हर वक्त गालियां बकता रहता था। खैर ये कहा जा सकता है कि मक्का में हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हर किए जाने वाले जुल्म में किसी न किसी तरह इस फ़िरौन का हाथ था। कुरान करीम की तकरीबन 30 से ज्यादा आयत के झैल में मुफस्सिरीन ने उसी फ़िरौन का जिक्र किया है। उसका नाम उमर बिन हशाम बिन मुगीरा था। वो मखरूमी कुरैश सरदार था। जब भी हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लोगों को अल्लाह का हुक्म सुनाते तो ये लोगों से कहता, खूब शोरगुल करो कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कोई बात ही ना समझ पाए। इसी ने ये मंसूबा बनाया कि हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ऐसे कत्ल करते हैं कि हर कबीले से एक एक सरदार जाएगा ताकि बनु हाशिम बाद में सब कबाइल से उस खून का बदला ना ले सके। खैर ये मंसूबा काम ना आया। उसने इस्लाम कबूल करने की वजह से हजरत बिलाल हबशी, हजरत यासर बिन आमर और समिया बिनते खबात पर बेपनाह जुल्म किए, यहाँ तक कि उसके जुल्म से ही हजरत समिया शहीद भी हो गई। ये ऐसा जालिम फ़िरौन था, अपने सगे भाई को भी इस्लाम कबूल करने पर दर्दनाक तरीके से शहीद कर दिया ताकि लोग इबरत हासिल करें। इसकी इसी इस्लाम दुश्मनी और मुखालफत की वजह से हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको अबू जहल का लक़ब दिया। जंग बदर में इसका बहुत कलीदी किरदार था। हालांकि कुफार का तजारती काफिला सुकून से मक्का पहुंच चुका था, लेकिन अबू जहल ने कहा कि अब हम जंग किए बगैर नहीं जाएंगे। अबू जहल के इसरार पर मक्का का लश्कर
بدر کے کنووں کی طرف چل پڑا اور وہاں پھر مسلمانوں اور کفار کے درمیان ایک سخت لڑائی ہوئی۔ یہ تو سبھی جانتے ہیں کہ کیسے دو بچوں نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت کے فرعون کو بچھاڑ دیا۔ آج آپ کو اس سے آگے کا واقعہ بیان کرتے ہیں۔ جنگ کا زور جب تھوڑا کم ہوا تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، کون ہے جو ابو جہل کو دیکھ کر اس کا حال مجھ سے بیان کرے؟ فوراً حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ جا کر لاشوں کو ٹٹولنے لگے۔ اچانک دیکھا کہ ابو جہل زخمی پڑا ہے، سارا جسم اس کا فولاد سے ڈکا ہوا تھا اور ہاتھ میں تلوار ابھی تک موجود تھی، لیکن زخم ایسے تھے کہ اپنے کسی بھی حصے کو ہلا نہ پا رہا تھا۔ ابن حشام نے اس کو نقل کیا ہے کہ حضرت عبداللہ بن مسعود فرماتے ہیں کہ میں نے اس کی گردن پر پاؤں رکھا تو تکبر کا یہ عالم تھا کہ بول اٹھا، اے بکریوں کے چرواہے، تو بڑی اونچی اور دشوار جگہ پر چڑھ گیا ہے۔ حضرت سیدنا عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، میں اپنی تلوار سے ابو جہل کے سر پر ضرب لگانے لگا، جس سے تلوار پر اس کے ہاتھ کی گرفت ڈھیلی پڑ گئی۔ میں نے اس سے تلوار کھینچ لی۔ غصے کے عالم میں اس نے اپنا سر اٹھایا اور پوچھا، فتح کس کی ہوئی؟ میں نے کہا، اللہ اور اس کے رسول کی فتح ہوئی۔ پھر میں نے کہا، اللہ پاک کا شکر ہے جس نے دشمنی خدا تجھے ذلیل کیا۔ پھر مجھے اس کے کچھ الفاظ سنائی دیے۔ میں نے کان قریب کیا تو سنا وہ کہہ رہا تھا، اپنے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو میرا یہ پیغام پہنچا دینا کہ عمر بھر اس کا دشمن رہا ہوں اور مرنے کے بعد بھی دشمن ہی رہوں گا۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے اسی کی تلوار سے اس کا سر تن سے جدا کر دیا۔ پھر میں نے اس کے ہتھیار اتار لیے اور اس کا سر اٹھا کر بارگاہ رسالت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں حاضر ہو گیا اور عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ دشمنی خدا ابو جہل کا سر ہے۔ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے 3 بار فرمایا، اللہ رب العزت کا شکر ہے جس نے اسلام اور اہل اسلام کو عزت بخشی۔ پھر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سجدہ شکر ادا کیا اور پھر فرمایا، ہر امت میں ایک فرعون ہوتا ہے، اس امت کا فرعون ابو جہل تھا۔ جب حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بدبخت ابو جہل کا پیغام حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دیا، جو اس نے مرتے وقت ان کے کان میں کہا تھا، تو اللہ پاک کے آخری نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، میری امت کا فرعون تمام امت کے فرعون سے زیادہ سنگ دل ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے فرعون کو جب موت آنے لگی تو وہ پکار اٹھا کہ میں موسیٰ کی اللہ پر ایمان لاتا ہوں، مگر جب رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت کا فرعون مرنے لگا تو اس کے اسلام دشمنی اور سرکشی میں کمی کے بجائے اضافہ ہو گیا۔ اللہ پاک ہم کو تمام فرعون اور دجالی فتنوں سے محفوظ رکھے، آمین۔ اللہ پاک کمی بیشی معاف فرمائے اور ہمیں اپنی زندگی نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے طریقے مبارک پر گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ پیارے ناظرین، مزید ایسی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل پر سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔